अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। और आज कुछ अहम नोयत की चीज़ें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आपने मेरा व्लॉग आज जो है ना पूरा देखना है, ताकि तमाम चीज़ें जो हैं वो आपको समझ आ सकें। ये आज का व्लॉग इसलिए भी अहमियत का हामिल है क्योंकि आज मैं व्लॉग करने जा रहा हूँ साबिक DGISI जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के भाई के हवाले से, नजफ हमीद के हवाले से, कि उन्होंने किस तरह करप्शन की और कौन कौन इस करप्शन के बाजार में उनका हमसफ़र भी रहा। क्योंकि ये अजीब करप्शन की गज़बनाक एक कहानी है, क्योंकि इसमें साबिक सूबाई वज़ीर मादनियात जो हैं, उनका पूरा ख़ानदान इस करप्शन की दलदल के अंदर जो है वो धंसता चला गया। लेकिन इदारे उनके खिलाफ जो वो किसी किस्म की कोई कार्रवाई जो वो नहीं कर सके। जब कार्रवाई का आगाज़ हुआ, पहले मरले में मुकदमा दर्ज हुआ और मुकदमे के बाद ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी जो है वो हासिल की गई थी, और आज अदालत से ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी जो है वो खारिज हुई। और उसके बाद साबिक DGISI के भाई जो हैं, एंटी करप्शन की हिरासत से जो है वो फरार हुए और उसके बाद उन्हें दोबारा गिरफ्तार करके अदालत पेश किया गया। आपको ये सारा वाक़या जो है वो शुरू से बताऊँगा, ताकि आपको समझ आ सके कि ये करप्शन की किस तरह गई है और इस करप्शन में कौन-कौन सहूलतकार थे और किस-किस तरह से जाली दस्तावेज़ात पर ज़मीनें खरीदी गई और उन खरीदारी के बाद वो ज़मीनें किस तरह फ़रोख्त की गई। सबसे पहले ये मुकदमा जो है, एंटी करप्शन ने 1 अगस्त 2023 को ये मुकदमा जो है वो दर्ज किया था, और इस मुकदमे के अंदर मजमूई तौर पर 8 से 10 लोगों को नामज़द किया गया था। और उसमें साबिक DGISI के जो भाई हैं, नायब तहसीलदार थे चकवाल के नजफ हमीद, उनको भी नामज़द किया गया था। और साबिक सूबाई वज़ीर मादनियात हाफिज़ अमार यासिर जो हैं, वो भी इस मुकदमे के अंदर नामज़द थे। इस मुकदमे के अंदर ये तमाम तर तफ़सीलात आपको फ़राहम करूँगा। ये FIR की कॉपी जो है ना वो मेरे पास है। बड़ी तफ़सीलन एक FIR है जो एंटी करप्शन ने दर्ज की है, 3 सफ़हात पर मुश्तमिल है ये FIR, और इसकी जो अहम नुकात है वो मैं आपको बताऊँगा। और साथ आप स्क्रीन के ऊपर भी ये FIR देख सकती हैं, और इस FIR के अंदर क्या-क्या इल्ज़ामात आयद किए गए हैं और किस-किस तरह इन्होंने अपने पूरे ख़ानदान को जो वो फ़ायदा पहुँचाया। ये तमाम वो चीज़ें थी, ये तमाम वो जायदादें इन्होंने बनाई हैं, सिर्फ गरीब आवाम को चूसने के बाद ये बनाई हैं, और बिल आखिर एंटी करप्शन ने ये मुकदमा दर्ज कर लिया है। बताऊँगा इंक्वायरी किसने की और इंक्वायरी में क्या-क्या चीज़ें सामने आई। पहले आप ये समाअत करें कि ये वारदात डाली किस तरह गई। मुकदमे के अंदर पहले जो बासर मुलजिम है, उनका नाम है हाफिज़ अमार यासिर, और ये सूबाई वज़ीर मादनियात रहे हैं। और ये अगस्त 2018 से जनवरी 2013 तक मेंबर पंजाब असम्बली जो है वो तैनात रहे हैं। लेकिन इन्होंने जो दौरानिया इनका रहा अपनी वजारत का, ये सूबाई वज़ीर मादनियात रहे। 6 सितंबर 2018 से 18 जनवरी 2019 तक ये अपने ओहदे पर जो है वो फाइज रहे हैं। और इनके साथ जो है वो रुमान उर्फ मानी जो उनका बेनोई था, और इनका एक साथी था मोहम्मद साद असगर, और इनके जो कज़न थे उमर हबीब, और इनका एक भाई था तला ज़ुबैर, और इनके अपने मामू थे महबूब अहमद। ये तमाम वो लोग थे जिनके नाम पर इन्होंने बेनामी जायदादें, तमाम जायदादें बनाने के बाद इन्होंने अपने पूरे ख़ानदान में इस तरह तक़सीम की कि जिस तरह शायद कोई रमज़ान में इस तरह फ़ितराना भी तक़सीम नहीं करता होगा, जिस तरह इन्होंने ये जो जायदादें थी ये तक़सीम की है। मौज़ा दुराबी है, जहाँ पर 36 कनाल 18 मरले जो अराज़ी थी इन्होंने वो हासिल की, जिसकी मालियत 1 करोड़ 70 लाख रुपए के करीब है। और इसी तरह मौज़ा दुराबी के अंदर एक और मुकाम के ऊपर 84 कनाल 3 मरले अराज़ी इन्होंने हासिल की, और उसकी मालियत 2 करोड़ 48 लाख रुपए है। ये तमाम रजिस्ट्रियाँ जो हैं ये 31 दिसंबर 2021 में की गई हैं, और ये इन्होंने अपने नाम पर नहीं करवाई, बल्कि अपने कज़न के नाम पर, भाई के नाम पर, मामू के नाम पर, पूरे ख़ानदान को इन्होंने नवाजा। और आगे भी ज़रा सुनिएगा इनकी करप्शन की दास्तान किस तरह इन्होंने रकम की है। और उसके बाद निका कहोट का इलाका है, जहाँ पर 514 कनाल 171 फुट अराजी जो है वो हासिल की गई है। दोबारा फिगर रिपीट कर रहा हूँ, 514 कनाल, ये छोटी चीज नहीं है। 514 कनाल अराजी जो है इन्होंने हासिल किया, और ये अराजी अब्दुल रहमान और जो इनका दूसरा साथी था अब्दुल मनान, उनके नामों पर यह ट्रांसफर की गई हैं। 74 कनाल 19 मरले जो है वो अब्दुल रहमान के नाम पर जो है वो ट्रांसफर की गई है। और इसी तरह तलगंग के करीब एक पेट्रोल पंप था जो इन्होंने अपने मामू महबूब अहमद के नाम पर जो है वो ट्रांसफर किया था। लेकिन यहाँ पर हैरान कौन बात यह है कि इन्होंने उसकी सरकारी फीस जो है वो भी अदा नहीं की। और आगे जो इनके अपने बेनोई थे रुमान उर्फ मानी, उनके नाम पर इन्होंने तकरीबन कोई 2.5 कनाल पर जो एक आलीशान बंगला इन्होंने जो बनाया है तलागंग के करीब, वो अपने बिनोई के नाम इन्होंने मुंतकिल किया था। और इसी तरह जो इनके मामू थे महबूब अहमद, मजमूई तौर पर उनके नाम पर 73 कनाल 19 मरले अराजी जो है वो मुंतकिल की गई है। और इनका जो दूसरा साथी था मोहम्मद रज़ाक, उसके नाम पर 55 कनाल 10 मरले अराजी जो है वो मुंतकिल की। ये जितनी अराजी मैं आपको बता रहा हूँ, इसके तमाम शवाहिद, तमाम सबूत मेरे पास मौजूद हैं
کہ کس طرح انہوں نے یہ اراضی جو ہے وہ حاصل کی، اور اس کے بعد محمد اسحاق کے نام پر 18 کنال 10 مرلے اراضی جو ہے وہ منتقل کی گئی ہے۔ مجموعی طور پر ان تینوں کے نام پر 147 کنال 19 مرلے اراضی جو ہے وہ منتقل کی گئی ہے، اور اس کے بعد ان کو چھوٹے چھوٹے پلاٹس جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں، اور 110 کنال 17 مرلے کے پلاٹ بنانے کے بعد یہ اراضی جو ہے وہ 6,71,59,549 روپے میں فروخت کی گئی ہے۔ 6 کروڑ سے زائد میں یہ اراضی جو ہے وہ فروخت کی گئی ہے، اور اس کے جو انتقالات ہیں، ان کے انتقالات میں جو متعلقہ جو پٹواری تھے وہ بھی شامل تھے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کون کون سے سرکاری افسران تھے جو ان کی اس کرپشن کے اندر جنہوں نے سہولت کاری کی ہے۔ پہلا نام ہے جی رجسٹری محرر ہیں زوار حسین، انہوں نے تمام تر جو رجسٹریاں تھیں ان کے جعلی انتقالات جو ہے وہ کروانے کے اندر ان کی سہولت کاری کیا۔ اس کے بعد اور یہ خود بھی زوار حسین جو ہیں یہ نہ صرف رجسٹری محرر تھے بلکہ یہ تلنگانہ کے اندر اسسٹنٹ کمشنر کے ریڈر کے طور پر بھی کام کرتے تھے، اور اپنا اثر رسوخ جو ہے وہ اداروں کے اندر بطور اسسٹنٹ کمشنر کے ریڈر کے طور پر یہ انہوں نے جما رکھا تھا۔ اور اس کے بعد 2 پٹواری تھے، ایک کا نام تھا زائد اقبال اور ایک کا نام تھا عبد الجلیل۔ دونوں پٹواری جو ہیں انہوں نے یہ تمام اراضی اور اس کی جعلی دستاویزات اور غیر قانونی طریقے سے ان کی منتقلیاں کروائی ہیں، اور اس کے بعد حافظ عمار یاسر جو ہیں یہ صوبائی ممبر پنجاب اسمبلی پی پی 24 سے منتخب ہوئے تھے، اور اس کے بعد ان کے اپنے جو ماموں تھے محبوب احمد، ان کے بنوئی رومان اور مانی، ان کے کزن عمر حبیب، بائی طلع زبیر، اور اس کے ساتھ جو زائد محمود نامی جو شخص تھا اس کو انہوں نے سابق وائس چیئرمین میونسپل کمیٹی تلنگانگ کے عہدے پر جو وہ تعینات کیا تھا۔ نہ صرف ان کو نوازا گیا بلکہ ان کو عہدے بھی دیے گئے تھے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ پٹواری موزہ درابی جو ہیں ظفر علی خان، انہوں نے بھی کافی زیادہ جو وہ سہولت کاری کی ہے، اور موزہ درابی کے جو گرداور تھے سرفراز احمد، یہ بھی اس ساری صورتحال میں پیش تھے۔ اور سب سے اہم جو نام ہے وہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی کے جو بھائی ہیں جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے نجف حمید نے یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے اس میں سہولت کاری اس وجہ سے کروائی ہے کیونکہ یہ خود چکوال کے اندر محکمہ مال میں نائب تحصیلدار کے طور پر تعینات تھے، اور یہ کافی اثر رسوخ ان کا اس لیے سارے معاملے کے اندر سمجھا جاتا تھا کیونکہ ان کے بھائی جو ہیں وہ خود ایک اچھے عہدے پر تعینات تھے، اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جس کا بھائی خود سابق ڈی جی آئی ایس آئی رہا ہو وہ شخص خود کو کتنا طاقتور سمجھتا ہوگا اور کتنا وہ قانون سے بالاتر خود کو سمجھتا ہوگا۔ یہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے بڑے بھائی ہیں نجف حمید، اور بالآخر ان کے خلاف جو انکوائری کی گئی تھی 31 جولائی 2023 کو یہ انکوائری کی گئی ہے، اور 1 اگست 2023 کو یہ مقدمہ جو ہے وہ درج کیا گیا تھا۔ مقدمہ درج ہونے کے بعد انہوں نے مختلف عدالتوں کے اندر جو ہے وہ رجوع کرنا شروع کیا، اور بالآخر کیونکہ یہ مقدمہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ڈویژن راولپنڈی نے درج کیا تھا، اور انہوں نے اینٹی کرپشن کی عدالت کے اندر جس کے جج تھے علی نواز بکر، وہاں سے انہوں نے ضمانت قبل از گرفتاری حاصل کی تھی، اور آج ضمانت قبل از گرفتاری خارج ہونے پر نجف حمید کو احاطہ عدالت کے اندر سے جو گرفتار کیا گیا۔ اینٹی کرپشن کی ٹیم جب نجف حمید کو لے کر نکلی تو نجف حمید جو وہ چکمہ دے کر آج ان کی حراست سے فرار ہوگی، جس کے بعد اینٹی کرپشن حکام کی، ان کے عملے کی، ان کے اہلکاروں کی دوڑیں لگی، اور بالآخر 40 منٹ کے بعد نجف حمید کو دوبارہ گرفتار کیا گیا۔ دوبارہ گرفتار کرنے کے بعد ان کو دوبارہ اینٹی کرپشن کی عدالت کے اندر جو وہ پیش کیا گیا، اور وہاں پر دوبارہ سے انہوں نے ضمانت قبل از گرفتاری دائر کی، جس پر عدالت نے کہا کہ ان کی ضمانت قبل از گرفتاری دائر نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ اب گرفتار ہو چکی ہیں۔ تو اس پر عدالت کو انہوں نے یہ کہا کہ آپ اپنا فیصلہ واپس لیں، جس پر جج نے یہ کہا یہ فیصلہ واپس نہیں ہو سکتا، فیصلہ ہم برقرار رکھیں گے۔ 20 مارچ تک کے لیے تفتیشی افسر جو ہے اس کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے، ان کے مقدمات کی تمام تر تفصیلات جو ہیں 20 مارچ کو طلب کر لی گئی ہیں۔ یہ اسی عدالت کے اندر خود موجود تھے، لیکن ان کے وکلا نے جو ہے وہ موو کروائی، اور وہاں پر بھی انہوں نے ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست دائر کر دی۔ ایک عدالت کے اندر ان کی گرفتاری کے بعد اندازہ لگائیں کہ گرفتاری کے چند ہی لمحات کے بعد ایک عدالت کے اندر ضمانت قبل از گرفتاری اور ایک کے اندر ضمانت بعد از گرفتاری جو ہے وہ دائر کی گئی ہے، اور اس پر جو تفتیشی آفیسر تھا اس نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرنے کی بجائے یہ لکھا کہ ہمیں ان کے جسمانی ریمانڈ کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا انہیں 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا جائے۔ جوڈیشل ریمانڈ منظور ہونے پر جو نجف حمید تھے ان کو آج اڈیالہ جیل بھجوا دیا گیا ہے، اور اب 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ مکمل ہونے کے بعد ان کو 1 اپریل 2024 کو دوبارہ سینئر سول جج جو ہے ان کی عدالت کے اندر جو وہ پیش کیا جائے گا۔ لیکن اس سارے مقدمے کا جو ریکارڈ ہے وہ 20 مارچ کو عدالت نے اینٹی کرپشن کی عدالت ہے جس کے خصوصی جج ہیں علی نواز بکر، انہوں نے تمام ریکارڈ جو وہ طلب کر لیا ہے۔ لیکن اب اتنی بڑی کرپشن کی جو داستان ہے کہ اندازہ لگائیں کہ ان کی کرپشن کتنی بڑی داستان ہے کہ تفتیشی آفیسر سے ایک ایف آئی آر نہیں لکھی گئی، بلکہ یہ ایف آئی آر ایک نہیں بلکہ یہ اس کا پہلا پیج، یہ پہلا پیج ہے اس ایف آئی آر کا، یہ اس ایف آئی آر کا دوسرا پیج ہے، اور یہ اس ایف آئی آر کا تیسرا پیج ہے۔
मतलब इतना बड़ा मज़मून कि अंदाज़ा लगाएँ कि एक अमूमन आप ये एफआईआर देखते हैं कि एक इस सफ़े के ऊपर ये एफआईआर जो है वो दर्ज कर ली जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ या 2 सफ़हात पर मुश्तमिल एफआईआर आपने देखी होगी, लेकिन करप्शन की इतनी बड़ी दास्तान कि 3 सफ़हात पर मुश्तमिल है ये इनकी एफआईआर, और जिसमें आज इन्हें गिरफ्तार किया गया है। और शायद ये समझते थे कि इनका भाई जो है वो बड़ा ताकतवर है और असर रसूख वाला है, तो लिहाज़ा ये गिरफ्तार नहीं हो सकेंगे। करोड़ों रुपए की बेनामी जायदादें इन्होंने न सिर्फ़ जायदादें बनाई, बल्कि इन्होंने लोगों से तैनातियों के नाम पर, उनकी सरकारी नौकरियों के नाम पर, उनको अहम ओहदों पर तैनात करने के हवाले से, दीगर जो सियासी असर रसूख रखने वाले जो अफसरान थे, उनके फ्रंट मैन के तौर पर लोगों को तैनात करने के लिए इन्होंने भारी रकूम जो है वो हासिल की हैं। तमाम तर चीज़ें मैंने आपको बताई कि पूरा ख़ानदान ही, एक तो शायद हाफ़िज़ अम्मार यासिर या नजफ़ हमीद खुद इस करप्शन के अंदर मुलविस होते तो वो एक अलग बात थी, लेकिन पूरा ख़ानदान ही इन्होंने मैदान में उतार दिया, जैसे कोई किसी बड़े महाज़ को फ़तह करने के लिए इन्होंने इतना बड़ा जलाल और ये लश्कर जो है वो तैयार करना है। लेकिन अब चूँकि एंटी करप्शन ने मुकदमा दर्ज कर लिया है, लेकिन आज जिस तरह एंटी करप्शन के ऑफ़िसर ने लिख कर दिया कि हमें इनका जिस्मानी रिमांड जो है वो नहीं चाहिए, लेकिन मुझे ये लग रहा है कि वक़्त के साथ-साथ ये करप्शन की दास्तान भी उसी तरह की फ़ाइलों के अंदर गुम हो जाएगी, जिस तरह हमने माज़ी में देखा कि हमारे सियासतदानों के ऊपर खरबों रुपए प्रॉपर्टी और ये गैर कानूनी तौर पर रकम की बैरून मुल्क मुंतकली के हवाले से मुकदमात बनाए गए, लेकिन आज तक कोई चीज़ जो है वो सामने नहीं आ सकी। लेकिन इसी केस से तमाम तर जो चीज़ें जुड़ी हुई हैं, वो अपने आइंदा जो व्लॉग जो मैं 20 मार्च को करूँगा, उसमें मज़ीद चीज़ें भी आपके गोश गुज़ार करूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।